हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल डेली डोज। उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हम सब की तरफ से आप लोगों का अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, अभी हम ये नाश्ता ही कर रहे थे। नाश्ता कह लें या दिन की रोटी कह लें, सर्दी इतनी होती है सुबह सुबह तो उठा ही नहीं जाता। ठीक है, तो बस ये दिन का खाना समझ लें। तो फिर ये मैंने कल भी मियाँ को नाराज़ हो गई थी। मैंने कहा मुझे भटूरे नहीं ला के दिए, वो बाहर गए थे तो कह रहे मुझे याद नहीं रहा था। तो फिर वो आज स्पेशल गए थे लेने के लिए, तो फिर हम लोगों ने खाई। ये लाहौर की स्पेशल डिश है। ये सिर्फ सर्दियों में होती है और ये माश की दाल के भटूरे होते हैं। और पूड़ियों की तरह ही होते हैं, लेकिन ये सिर्फ डिफरेंट होते हैं। साथ चने हैं, साथ प्याज होता है, अचार होता है। आप लोगों के मुंह में पानी आ गया होगा देखकर। तो मुझे बहुत पसंद है, मैं बहुत खाती हूँ। फिर मियाँ ने मुझे बताया था कि मैं यहाँ सौदा वगैरह भी लेकर आया हूँ, तो मैं तो अंदर थी, मैं किचन में आई अब देखा प्याज भी था, आलू भी लाए हुए थे। तो मैंने कही अपनी जगह, मैं कहती टमाटर भी लें सस्ते हो गए, तो कहते टमाटर नज़र नहीं आए मुझे। तो बस ये अपनी अपनी जगह पे मैंने लगाए। तो क्योंकि सुहान सो रहा था उसमें, तो ये कीमा और ये गोश्त वगैरह था। फिर मैंने आज बनाना कीमा था, तो गोश्त मैंने ना उठा के ना ऊपर फ्रिज में रख दिया। मैंने कहा फिर काम आएगा। तो कीमा मैं फिर वापस रख के ना कही कि मशीन लगाऊँ। फिर हमारी ना बिल्ली आ जाती है, बिल्ली ले जाती है, इस तरह की चीज़ें बाहर नहीं रखते हम लोग, इसलिए माइक्रो वगैरह में या फ्रिज में रख देते हैं। ये ना टब, मेरा टब और एक टोकरी है ये कपड़ों वाली ना, ये सुहान ने ऊपर खड़े होके ना तोड़ दी है। तो मैंने इसको जोड़ा कि कम से कम ये टब जो है गंदे कपड़ों के काम आ जाएगा और टोकरी सूखे कपड़ों के काम आ जाएगी, वेस्ट ना हो ना। तो फिर मैंने ना उस दिन 2 घंटे लगा के ना हीटर के पास वो पेचकस सा होता है ना, वो गर्म कर करके इसको सुराख किए, फिर इसको सुई से सिलाई किया। फिर ये मैंने किसी के कपड़े सिलाई देखे, मैंने किए थे शुरू थोड़े से किए थे, तो लेकिन अभी मैंने कंप्लीट नहीं किए। आगे मैं लास्ट में आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि मैंने जो कपड़े सिए हैं, किसी बच्ची के 2 फ्रॉक सिए हैं, 5 सिलाई करने, अभी 2 किए हैं, 3 रहते हैं। लेकिन अभी आपको शायद इस तरह कुछ अच्छी खासा समझ ना आए। तो फिर आपको ना मैं जब शायद बच्चों को पहना के या कभी बच्चों की पिक्चर या वीडियो ऐड करके ना मैं ज़रूर दिखाऊंगी जो मैंने आपको सिलाई किया। मैं खुद दर्जन भी दूँगा। फिर मैंने जी साथ साथ चाय रख ली थी, साथ सुहान का पानी रखा था फीडर का जो दूध पीता है वो। साथ मैंने आलू छील लिए, काट लिए, प्याज कर लिया। इसमें से कुछ गंदा था जो पहले का पड़ा हुआ था, वो मैंने कहा पहले यूज़ कर लूँ, वो निकाल दिया मैंने। जो नहीं सही था ना, मैंने कहा था मैं मुर्गियों को डाल दूँगी ना, तो वो मैंने साइड पे कर दिया। तो फिर मैंने ना 2 चीज़ें बनानी थी। एक तो मैंने आज बनाना था कीमे वाली रोटियां बनानी थी, और साथ आलू कीमा ही बनाना था। मैंने कहा अब एक दफ़ा ही बना लेते हैं कि आलू रोटियां बनाओ, फिर कल कल सुबह फिर नाश्ते के लिए फिर कहाँ से सालन लेकर आएंगे। अच्छा, अभी बीच में ना कॉल आ गई थी, जिनके मैं बच्चों के कपड़ों की बात कर रही हूँ ना, उन्हीं की कॉल आ गई थी। तो अच्छा जी, फिर ना ये मैंने प्याज श्याज जो है काटा। मैंने कहा दोनों खाने आज बना लेते हैं, कल ज़रा फ्री हो जाएंगे, कल अपने सिलाई के काम को टाइम दे दूँगी मैं। वैसे भी आज काम वाली आंटी ने भी नहीं आना था, इतवार था। तो एक साइड पे मैंने कीमा जो है उसके लिए रखा, एक साइड पे मैंने आलू कीमा रखा। तो अब आना के मुझसे पूछा था कि मुझे बुलाया। मैंने कहा नहीं, मैंने तो नहीं बुलाया। किसी ने बाहर गली में आवाज़ दी होगी ना, तो वो फिर उसको लगता है कि उसको बुला लिया, तो वो अंदर से आए, क्योंकि अभी बाहर नहीं जाग रहा। तो मियाँ और जुहान दोनों सो रहे थे। तो मैंने कहा तब तक मैं अपना कर लूँ। जब मियाँ उठ के आए थे तब तक मैं दोनों खाने बना चुकी थी और लाइट चली गई थी, इसी में इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि मैंने बर्तन धोने थे मोटर लगा के ना। तो वही साथ साथ बस मशीन भी लगा दी मैंने, और साथ साथ मैंने कहा मैं ये भी काम कर लूँ, मशीन में तो घंटे तक सूख जाएगी। फिर बीच में लाइट चली गई थी, तो कुछ लाइट का इशू हो गया था ना, सिर्फ यूपीएस पे छोटी लाइटें हैं ना, बड़ी लाइटें नहीं है। तो वो इससे लाइट चली जाती है ना, तो फिर लाइट कम हो जाती है। तो फिर मैंने जी दोनों कीमे कर दिए, लहसुन अदरक और डाल के प्याज में, फिर टमाटर डाल दिए, फिर कीमा भुना थोड़ा सा ना। कीमा भुनने के बाद थोड़ा सा ना दही डाल के मैंने भुना। फिर मैंने इसको माइक्रो में रख दिया, ठंडा भी हो जाएगा। फिर यहाँ ये दूसरी साइड पे मेरा आलू कीमा भी तैयार हो गया था। कितना अच्छा आ रहा है, आप लोगों के मुँह में पानी आ गया होगा कसम से। मैंने जब जब ये बनाया, मैंने इतनी मुश्किल से बनाया, बार बार मेरा दिल करे मैं भी इसे खा लूँ, चम्मच लेकर बैठी हूँ। फिर मैंने ये भी बना के रख दिया, क्योंकि मैं दिन में ना बर्तन वगैरह सारे नहीं धो लेती होती, क्योंकि मैं एक टाइम धोती हूँ सारे बर्तन पूरे दिन के ना। तो मैंने देचकी वगैरह खाली कर दी, उसको रख दिया। मैंने कहा अब किसी ने खाना हो तो खा लेंगे, नहीं तो मैंने कहा फिर सुबह खा लेंगे। रात में वैसे मैंने 2-3 रोटी बना दी थी एक्स्ट्रा। फिर एक लाइट आ गई। लाइट आने के बाद मैंने मोटर लगाई, क्योंकि ना मोटर लगाने से ना हमारे बोर हुआ हुआ ना, तो नीम गर्म पानी आता है। साथ मशीन भी थी, फिर पानी भी कम था, तो मैंने ना फ़ौरन फ़ौरन ना मैंने सारे जो बर्तन थे ना मैं धो लिए, क्योंकि मैं ना एक टाइम धोती हूँ, मैं बार बार नहीं धोती। और जो है इस टाइम में शाम को मैं जितने भी बर्तन होते हैं सब इकट्ठे करके ना मैं धो लेती हूँ।
کیونکہ پھر بار بار میں برتن نہیں دھوتی نا، تو اس وجہ سے نا گرم پانی ہوتا ہے نا، تو ساتھ گرم پانی بھی کیا ہوتا ہے، چکنائی کے لیے بھی کیا ہوتا ہے، اور نیچے نلکے سے بھی گرم پانی آ رہا ہوتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ وہ میں نے وہ بوتلیں وغیرہ بھی کرنی تھی، کولر بھی تھا، تو بہت زیادہ کام تھا، تو میں نے کہا موٹر بجلی آئے گی تو انتظار کریں گے لائٹ کے، 1 گھنٹے کی 1 گھر جاتی ہے۔ پچھلے دنوں تو انہوں نے اتنا تماشا لگایا تھا، 1 گھنٹہ آتی تھی 1 گھنٹہ جا رہی تھی، کام میرا جو سلائی کا کام تھا اتنا تنگ ہو رہی تھی، مجھ سے دیا نہیں جا رہا تھا لوگوں کا کام۔ اور یہ پھر بس یہاں میں نے برتن دھوئے، یہاں یہ اٹھ گیا تھا، یہ دونوں آ کے باتیں کر رہا، کبھی کیا کہہ رہا ہے، 10 روپے دیے نا بابا نے، تو کہہ رہا ہے میں نے بیٹھ جانا ہے چیز لینے۔ پھر یہ بوتل وغیرہ میں نے بھر کے عوام کو بلایا کہ بھی اندر رکھ لو جا کے۔ پھر یہ کولر کو دھویا صحیح طریقے سے، کیونکہ ہم لوگ نا اندر رکھتے ہیں نا کولر، تو جب پانی پینا ہوتا ہے نا پھر ہم لوگ نا اس میں سے پی لیتے ہیں آرام سے، وہ بار بار فریج کھولنے والا نہیں ہوتا ہمارا۔ ہم سردیوں میں گرمیوں میں ہم اس میں برف ڈال لیتے ہیں، اور اگر رمضان بھی آئے گا نا تو ہم رمضان میں بھی ہم اس میں برف وغیرہ ڈال دیتے ہیں۔ تو پھر جی یہ میں نے مرغیوں کے لیے نا روٹی جو بچ جائے یا پتی ہو جائے چائے کی، یہ ساری چیزیں نا میں کرتی ہوں، مکس کر کے دے دیتی ہوں، تاکہ کبھی ان کو ہم کیا کہتے ہیں باجرہ دے دیتے ہیں، کبھی ڈالتے ہیں ان کو، کبھی ہم پالک وغیرہ منگوا کر ڈال دیتے ہیں، کبھی روٹی بچ جائے پھر وہ ڈال دے، کوئی چاول وغیرہ کچھ بھی ہم ڈال دیتے ہیں نا۔ تو جی اچھا سوری، ریحان بیچ میں آ گیا تھا، وہ کہہ رہا تھا مجھے کینڈی دے دو۔ پھر میں نے یہاں پہ پراٹھے وغیرہ بنائے تھے، لیکن میں نے 3 4 روٹی ایکسٹرا بنا لی تھی، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا، کیونکہ ہمیں نا مجھے یا میرے میاں کو نا ہم لوگوں کو عادت ہے رات کو کھانے کی ہے، کیونکہ ابھی تو میں نہیں جاگتی، لیکن پہلے میں صبح کے 5 5 6 6 7 بجے تک جاگتی تھی، لیکن اب نہیں جاگتی میں، لیکن اب میں نا اپنے آپ کو میں نے کیا ہوا ہے کہ میں اب نہیں جاگتی نا، اب میں تقریباً 2 بجے تک سو جاؤں گی، تاکہ بھی صبح آرام سے اٹھ سکوں۔ پھر صاحبان دیکھ رہا تھا، وہ آج بڑا خوش تھا، کہہ رہا تھا قیمے والی روٹی کھائیں گے۔ میں جب سے میں یہاں پہ آئی میں نے ایک دو قیمے نان بنائے تھے، اس کے بعد 3 سال میں پہلی باری میں نے شاید قیمے والی روٹی بنائی تھی، تو کیونکہ ہم آلو والی کھاتے ہیں، ساگ سبزی وغیرہ کھا لیتے ہیں، لیکن یہ قیمے والی فرسٹ ٹائم بنائی تھی میں نے۔ نان بنائے تھے میں نے، تو ٹرائی کیے تھے گھر میں، اچھے بنے تھے وہ بھی، تو میں نے کہی روٹی بھی بنا کے ٹرائی کرتے ہیں، تو بس یہ بنی۔ پھر ہم لوگوں نے کہا کہ اندر لے کے جاتے ہیں، 4 بنائی تھی میں نے، تو یہ دیکھیں کتنے اچھے بنے تھے، فیلنگ والے میں نے جا کے میاں کو دیے۔ کیمرہ ذرا الٹا ہو گیا کیونکہ نا اندر لے جاتے ہوئے نہیں کھاتا نا، تو اس لیے کیمرہ تھوڑا ٹیڑھا ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ذوحان کو دیا، ٹھیک ہے، یہ بھی ذوحان بھی الٹا ہو گیا نا، یہ دیکھیں نا دہی وغیرہ بھی سب کچھ الٹا لگ رہا ہے، کیونکہ میں نے اس ٹائم نا کیمرہ دیکھا نہیں نا کہ میں نے پہلے کس رخ سے رکھا ہوا تھا، تو وہ ذرا الٹا ہو گیا وہ، تو بس میاں کھا رہے تھے۔ پھر کھا پی کے میں ماں بیٹا جیسے ہیٹر کے آگے بیٹھ گئے تھے، ساتھ ساتھ میاں صاحب ٹی وی دیکھ رہے تھے، بھٹو صاحب آئے ہوئے تھے، تو یہ ذوحان جو سا یہاں پہ اس کو نا ماں کے ساتھ لاڑ آ رہا تھا، آج جھولی میں گھس رہا تھا، کبھی باتیں کر رہا تھا، کبھی کیا کر رہا تھا، مستیاں کر رہا تھا میرے ساتھ، کہہ رہا تھا میرے پاؤں بھی گرم کرو۔ پھر یہاں پہ تھوڑی دیر بیٹھے، پھر ابان گیا تھا باہر سگریٹ لینے کے لیے بابا کے، تو میں نے اسے کہا مجھے چیلی ملی ہوئی لے آؤ، یقین کرے چیلی ملی تھے 3 دانے نکلے 5 روپے کی، تو میں نے ایک ہاتھ میں کھولی تھی اپنی، تو تقریباً 20 30 روپے کی تھی، کھولی ہیں تو تھوڑی سی ہاتھ میں آئی ہیں، یہ 20 30 کی تھی، تو بس یہ وہی کھائی۔ پھر مرغیوں کو جا کے میں نے دان کا کھانا ڈال کے آئی، پھر انہوں نے 2 انڈے دیے ہوئے تھے وہ اٹھا کے لائی، صاف تھے انڈے، تو اسی طرح دھوئے بغیر فریج میں رکھ دیے، اور پھر جو کپڑے دھل گئے تھے وہ نکال کے اندر، ہمیں ایک کمرہ ہے نا، وہ گیسٹ کا کمرہ ہے، کبھی کبھی کوئی آتا تو ہم ان کے لیے کھول دیتے ہیں، یہ تو ویسے بس ہم کپڑے وغیرہ سکھا لیتے ہیں، وہاں میرا میک اپ وغیرہ پڑا ہوا ڈریسنگ ہے، وہاں پہ فینسی کپڑے وغیرہ الماری میں پڑے ہوئے ہیں، بیڈ شیٹس وغیرہ ادھر پڑی ہوئی ہیں، تو بس وہاں کپڑے پھینک کے لائٹس بند کی، ٹھیک ہے، اور آ کے دیکھا جی یہ ذوحان نے اتنا گند ڈالا کھلونوں کے ساتھ، پھر وہ کھیل رہا تھا نیچے لیٹ گیا اور کہتا ہے کہ مجھے اٹھاؤ، میں نے آگے ہاتھ کیا نا تو وہ گھسیٹ کے آ رہا ہے، یہ نہیں کیا تھا، کہتا ہے وہ ہاتھ آگے کہتا تم مجھے خود ہی اٹھاؤ گی۔ اچھا جی، میں نے یہ ڈریس سلائی کیا تھا، آپ کو کچھ سمجھ تو آئے گی نہیں، میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے، لیکن میں آپ کو پہنا کے دکھاؤں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، لائک شیئر سبسکرائب کریے گا، اللہ حافظ۔